अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। आज तारीख 27 मई बरोज़ मंगल शाम का ये वक्त है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पाकिस्तान के अदालती मंजरनामे पर खासी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं जो बरह रास्त जुड़ी हैं सियासी मंजरनामे से और बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेकर लाहौर हाई कोर्ट तक कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो आज की इस वीडियो की सूरत में आपके सामने रखूँगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक जो नज़रसानी दरखास्तें हैं उसमें एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने से 8 फरवरी की बदतरीन इंतखाबी धांधली और उसके साथ साथ बल्ले का इंतखाबी निशान छीने जाने का मामला जो है वो इस नज़रसानी केस में खुल गया है। जिस तरह से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सदीकी ने आज के रोज़ दलाइल दिए हैं वो बड़े ज़बरदस्त किस्म के थे। उन्होंने कहा कि ये अक्सरियती फ़ैसला जो है वो 8 जजेस का नहीं बल्कि 11 जजेस का था, जिसमें मुकम्मल इंसाफ का अख्तियार इस्तेमाल किया गया था। मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी गई थी। आज के रोज़ उन्होंने मज़ीद क्या कहा, मखसूस नशिस्तों की समाअत का अहवाल क्या है। जबकि दूसरी जानिब अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर, जिनकी अभी किस्मत का फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से होना बाकी है, उन पर चढ़ाई की है, उनके दफ्तर में जाकर उनसे मुलाकातें की हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस की बड़ी तादाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची थी और बिल आखिर ये दावा अब किया गया है कि जस्टिस सरफराज डोगर से इमरान खान के उस मुकदमे की जो कि अब तक का सबसे बड़ा और आखिरी मुकदमा है अलकादिर ट्रस्ट केस, उसकी बरियत यानी उसमें सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की जो अपील है उस पर समाअत की तारीख ले ली गई है। तीसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ी डेवलपमेंट इस सूरत में सामने आई है कि इमरान खान की 9 मई के 8 मुकदमात की ज़मानतों का केस लाहौर हाई कोर्ट ने बिल आखिर फैसला महफूज किया है और फैसला उस एक नुक्ते पर महफूज किया है जो इस मुल्क की बिलखसूस पंजाब की जो प्रोसिक्यूशन है वो नहीं चाहती ये केस आगे बढ़े, क्योंकि इससे कबल भी इमरान खान के वो भी गालबन 8 मुकदमात थे, उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने ज़मानत का जो फैसला दिया था वो प्रोसिक्यूशन के लिए बिलखसूस 9 मई का जो नैरेटिव है उसके सख्त खिलाफ था। तो वो किस एक नुक्ते पर यह फैसला महफूज हुआ है, समाअत का अहवाल क्या है, ये तमाम तर मौज़ूआत जो हैं वो आज की इस वीडियो की सूरत में आपके सामने रखने हैं। इमरान खान के ये 2 मुकदमात और आखिरी मुकदमात और बड़े मुकदमात, मैं ये आखिरी मुकदमात क्यों कह रहा हूँ ये वीडियो के अगले हिस्से में चलकर बताऊंगा। इससे मुतालिक जो 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और एक लाहौर हाई कोर्ट से, ये वीडियो के अगले हिस्से में आपके सामने रखता हूं। जबकि सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नज़रसानी दरखास्तों की समाअत की। गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी ये जो समाअत है इसमें जो बराह रास्त नशरियात भी हो रही है उसका अहवाल गुज़श्ता समाअत का तो मैंने एक वीडियो की सूरत में आपके सामने रखा था कि मखदूम अली खान जो पाकिस्तान के एक बड़े आला पाए के वकील कहलवाए जाते हैं उन्होंने किस तरह से सतही दलाइल जो हैं वो दिए हैं, मगर चूँकि सामने आइनी बेंच है, सामने वो बेंच है जो मखसूस नशिस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अभी तक की जो हमारी ऑब्जर्वेशन है वो नहीं देना चाहता। कोई अनहोनी हो जाए तो वो एक अलग बात है अगेन। तो उसमें आज के रोज़ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील जो हैं फैसल सदीकी, उनकी जानिब से दलाइल दिए गए। जैसे वीडियो के आगाज़ में मैंने आपके सामने चीज़ें रखी कि एक मरतबा फिर 8 फरवरी की बदतरीन इंतखाबी धांधली खुली है इस मखसूस नशिस्तों के केस में। एक मरतबा फिर काजी फजीसा के बल्ले के इंतखाबी निशान से मुतालिक फ़ैसले को खुला है और यहाँ तक एक जज साहब ने तो ये भी कहा कि अच्छा वो केस की समाअत जिसमें रात गए तक अदालत लगाई गई थी और फैसला सुनाया गया था, उसमें आज के रोज़ मामला जो है वो खुला है प्री पोल रेगिंग का, फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल। यानी आप ज़रा थोड़ा सा अपने माइंड को रिवर्स कीजिए, सोचिए कि जब 9 मई 2023 हुआ उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से गालबन नवंबर का महीना था, इंतखाबात की तारीख मिलती है नवंबर से लेकर ऑनवर्ड 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात, और फिर इसमें तो जितनी भी धांधली की गई उसके बाद जिस तरह से फॉर्म 45 और 47 और उससे भी आगे इस बदतरीन इंतखाबी धांधली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के तौर पर उभर कर सामने आई, उसकी मखसूस नशिस्तों का मामला और फिर वो जो ट्रिब्यूनल का मामला था अपनी मर्जी का, यानी आपने धांधली कर ली अब उसको प्रोटेक्ट भी करना है और 2/3 अक्सरियत भी दिलवानी है। ये तमाम तर टाइमलाइन जो है ये आईनी बेंच के सामने रखी है फैसल सदीकी ने। आईनी बेंच के सरबराह इसको नहीं सुनना चाहते थे, वो अनकंफर्टेबल थे। उन्होंने 2-3 दफ़ा इस मामले का इजहार भी किया कि ये हकायक हमारे सामने नहीं है, ये मरकजी केस में कोई अहम नुक्ता नहीं है, लिहाजा आप क्या कीजिए, आप इसको हमारे सामने मत रखिए। मगर फैसल सदीकी ने कहा कि चूंकि बुनियाद है, मसले की जड़ है ये जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, लिहाजा इसलिए ये ज़रूरी है। और उन्होंने फिर आज के रोज़ ये क्यों कहा कि ये 8 अक्सरियती जजेस का मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं था बल्कि 11 जजेस का था। ये जो समाअत है उसके जो चीदा नुकात हैं वो सबसे पहले मैं आपके सामने रख देता हूँ। समाअत का जब आगाज़ हुआ तो फैसल सदीकी साहब से जस्टिस जमाल मंदोखेल ने पूछा कि फैसल सदीकी साहब आप नज़रसानी को सपोर्ट कर रहे हैं या मुखालफत।
جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے مزید بھی کہا کہ سنی اتحاد کونسل کو 13 ججز نے کہا کہ وہ سیٹوں کی حقدار نہیں ہے، لہٰذا آپ تو سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہیں، تو آپ تو اس ریویو کی سپورٹ کریں، مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ جس پر فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ جی میں اس ریویو کی یعنی نظر ثانی کی مخالفت کر رہا ہوں، میں 8 ججز کے فیصلے کی ہر حد تک سپورٹ کرتا ہوں۔ پھر انہوں نے مزید کہا کہ کبھی کبھی ہار کر بھی جیت جایا کیا جاتا ہے، یعنی دبے لفظوں میں انہوں نے آئینی بینچ کو ایک تانا دیا کہ حضور مجھے پتہ ہے کہ آپ یہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دینے جا رہے، لہٰذا ہم اگر ہار بھی گئے تو کبھی کبھی انسان ہار کے بھی جیت جاتا ہے۔ مزید وہ آگے بڑھے، جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ 12 جولائی کے فیصلے سے سب سے زیادہ متاثرہ تو آپ تھے، جس پر فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ نہیں حضور، ہمیں سب سے زیادہ خوشی اس فیصلے کی ہوئی تھی۔ اچھا، اس کے بعد جو حامد خان اور سلمان اکرم راجہ ہیں وہ روسٹم پر آئے۔ چونکہ آئینی بینچ کے سربراہ کی خواہش آج ایک مرتبہ پھر ادھوری رہی ہے، وہ اس کیس کو جلد سے جلد سماعت کے لیے مقرر کرنا چاہتے ہیں، مگر چونکہ کل یوم تکبیر کے حوالے سے عام تعطیلات گزٹ ہالیڈے ہے، پرسوں سماعت ہونی ہے، پھر ہفتے کے اختتام پر جسٹس امین الدین خان صاحب جو ہیں وہ حج پہ جا رہے ہیں، آگے عید کی تعطیلات ہیں، عید کی تعطیلات کے بعد جا کر یہ سماعت جو ہے دوبارہ شروع ہوگی۔ فیصل صدیقی صاحب آج کے روز بھی انہیں کہا گیا کہ وہ سماعت اپنے دلائل مکمل کریں، وہ نہیں کیے انہوں نے، ابھی وہ مزید 2 سے 3 سماعتوں میں دلائل دیں گے، پھر حامد خان صاحب نے دلائل دینے ہیں، اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب نے دلائل دینے ہیں، اور پھر عمران خان کے جو وکیل ہیں عزیر بھنڈاری، ان کی جانب سے بھی دلائل دیے جانے ہیں۔ میں اس ایک نقطے پر آتا ہوں جو فیصل صدیقی صاحب نے وہ پوری ٹائم لائن کے ساتھ سامنے رکھا۔ وہ شروع ہوئے کہ تاریخوں کے ساتھ انہوں نے حوالے دیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات کروائے، الیکشن کمیشن نے اس کا فیصلہ تب تک نہیں سنایا جب تک انتخابات قریب آ گئے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ سنایا اور کہا کہ ہم انٹرا پارٹی انتخابات کو نہیں مانتے، بلے کا انتخابی نشان چھین لیا گیا، جس کے بعد ہم پشاور ہائی کورٹ میں گئے، پشاور ہائی کورٹ نے وہ فیصلہ جو ہے الیکشن کمیشن کا ختم کیا، بلے کا انتخابی نشان اور انٹر پارٹی انتخابات کے حوالے سے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا۔ پھر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں آیا اور سپریم کورٹ نے چھٹی کے روز بیٹھ کر، اور وہ آخری روز تھا جب 13 جنوری کو آپ وہ ساری ٹائم لائن دیکھیں کہ انتخابی نشان الاٹ ہونے تھے، تو اس روز چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس محمد علی مظہر، ان کی جانب سے جو فیصلہ سنایا جاتا ہے رات کو، مجھے یاد ہے کہ غالباً 11:30 بجے فیصلہ سنایا گیا تھا، اور وہ ہفتے کا روز تھا، ہفتے کے روز سپریم کورٹ نہیں بیٹھتی، اور وہ آخری روز تھا جب انتخابی نشان الاٹ ہونے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ وہ نقطہ ہے جہاں سے تنازع شروع ہوا تھا۔ جو امین الدین خان صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یہ حقائق ہمارے سامنے نہیں ہیں، لہٰذا اسے ہمارے سامنے مت رکھیں۔ فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ سر یہ حقائق نہیں بتاؤں گا تو یہ جو 6 نئے ججز بیٹھے ہیں ان کو تنازع کا پتہ کیسے چلے گا۔ پھر انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن کمیشن وہ جو ساری روداد میں نے آپ کے سامنے رکھی، 13 جنوری کے فیصلے کو بات چیت کی گئی، اسی دوران جب یہ بات ہو رہی تھی تو جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا اچھا وہ فیصلہ وہ جو رات گئے تک بیٹھ کے سنایا گیا تھا۔ جسٹس مسرت ہلالی وہ اس فیصلے میں شامل تھی، قاضی فائز عیسیٰ بھی مرکزی کیس میں یہ فیصلہ نہیں سننا چاہتے تھے، یہ چڑ بن چکی ہے بلے کا انتخابی نشان ان سے چھیننا، اور یہ وہ واحد فیصلہ ہے جب اسے کریدا جائے گا بنیادی مسئلے کی جڑ یہی ایک فیصلہ بنے گا، آئین کے خلاف، قانون کے خلاف، جمہوریت کے خلاف ایک شب خون مارا گیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کو لیول فلنگ نہ دے کے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو انتخابات سے باہر رکھنے کی کوشش کی گئی۔ اس کے بعد فیصل صدیقی صاحب نے مزید کہا کہ جب یہ سب کچھ ہوا تو الیکشن کمیشن نے ہمیں ایک پارٹی ماننے سے انکار کر دیا، جب پارٹی نہیں مانا گیا تو ہماری جو فارم 33 میں پی ٹی آئی کی وابستگی تھی وہ بھی نہیں مانی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ نے الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ پہلے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ریمانڈ بیک کر دیا، الیکشن کمیشن نے پھر وہ مسترد کر دی، سلمان اکرم راجہ صاحب سپریم کورٹ میں آئے، سپریم کورٹ میں اس درخواست پر اعتراضات لگے، مین والے عام انتخابات ہو گئے۔ پھر انہوں نے مزید کہا کہ سلمان اکرم راجہ کو اب اس سارے معاملے میں جو ایک ٹیکنیکلٹی تھی جو بات کی گئی جس پر وہ یہ کہا گیا کہ جی وہ پی ٹی آئی کے امیدواروں نے تو 1-1, 2-2, 3-3 کاغذات نامزدگی فائل کیے ہوئے تھے، سلمان اکرم راجہ نے یہ جو چیمبر اپیل فائل کیوں نہیں کی جب ان کا کیس سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا۔ یعنی یہ وہ تکنیکی چیزیں ہیں جس کا تمام تر تفصیلی فیصلے میں ذکر کیا گیا ہے۔ اب اس میں ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ بھی ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس فیصلے کے اوپر نظر ثانی ہے اس کو کمرہ عدالت میں پڑھا ہی نہیں جا رہا۔ کل مخدوم علی خان نے دلائل دیے، اس فیصلے کو نہیں پڑھا۔ 11 ججز کی جانب سے جو سوالات پوچھے جا رہے ہیں وہ سطحی نوعیت کے، بنیادی نوعیت کے ہیں، حالانکہ سب کو سب پتہ ہے لیکن معصوم بن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے،
आपकी बात ठीक, आप नए आके बैठे हैं, आपको हकायक का नहीं पता, तो आप एटलीस्ट वो फैसला पढ़िए। जस्टिस मंसूर अली शाह का 12 जुलाई का फैसला 8 अक्सरियती जजेस का, जिसका 24 नवंबर को उसके ऊपर एक तफसीली फैसला जारी हुआ था, उसमें तमाम सवालात के जवाब दिए गए हैं, लेकिन पढ़ने की जहमत किसी को नहीं हो रही। और दूसरी जानिब आज के रोज़ ये भी कहा गया फैसल सिद्दीकी साहब की जानिब से, जैसे जमाल मंदोखेल को, कि मुकम्मल इंसाफ का अख्तियार इस्तेमाल करते हुए पीटीआई के हक में 8 अक्सरियती जजेस ने नहीं 11 जजेस ने फैसला दिया था। 8 अक्सरियती जजेस ने तो तमाम मखसूस नशिस्तें पीटीआई को दे दी। काजी फैज़ ईसा और जैसे जमाल मंदोखेल का फैसला भी था 39-41 की हद तक, कि 39 की हद तक पीटीआई को दे दी जाए, 41 की हद तक दीगर सियासी जमातों को दी जाए। जनाब याहिया खान उस वक्त जज थे, आजकल चीफ जस्टिस हैं, उनका फैसला भी यही था। उन्होंने भी पीटीआई को एक सियासी जमात तस्लीम किया, कहा कि यह मैंडेट पीटीआई का है, और कहा कि जो रिटर्निंग अफसरान, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और इलेक्शन कमीशन ने गलतियां की हैं उसकी सज़ा आम आवाम को नहीं दी जा सकती, हक़ राय दही का मामला है। उन्होंने कहा, जस्टिस मंसूर अली शाह ने तो अपने फैसले में यहां तक लिखा कि रिफ्लेक्शन, जो अवाम ने वोट दिया उसकी रिफ्लेक्शन पार्लियामान में नजर आनी चाहिए। जैसे जमाल मंदोखेल ने भी कल के रोज़ कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट इन कोताहियों और नाकामियों और इन लोगों की सज़ा आम आवाम को देती, अपनी आंखें बंद कर लेती। तो बहरहाल ये पाकिस्तानी सियासी तारीख का एक अहम तरीन केस है। अब इस पे फैसला क्या आता है आप सबको भी पता है, शायद कोई दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश की जाए। बहरहाल मैं अब इन प्रेडिक्शंस में नहीं जाता, जो कुछ हुआ वो मैंने आपके सामने रिपोर्ट किया। आईनी बेंच हो रहा है एक्सपोज। आप जाकर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर देखिए, 11 जजेस बैठे हैं। ये इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है और सुप्रीम कोर्ट में भी ये फिर सबसे आला दिमाग हैं जस्टिस मंसूर अली शाह के बकौल, जो आईनी बेंच में बैठे हैं, आइन की तशरीह करते हैं। किसी को जहमत तक नहीं हुई इन समातों के दौरान, सिवाय जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी के, जो फिर बेंच छोड़ गए, अपना फैसला उन्होंने सुना दिया। ये नजरसानी दरखास्तें खारिज की कि इलेक्शन कमीशन से पूछा जाए कि इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत की फुल कोर्ट का एक फैसला था, जो कि बराह रास्त जमहूरियत और आइन से मुंसलिक था, जो कि जिन्हें कहा जाता है ना कि पार्लियामान जो है वो सुप्रीम है, सबसे मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशन है, वो नामुकम्मल है। आपने फैसले पर अमल दरामद क्यों नहीं किया? किसी एक जज को भी ये जहमत नहीं हुई। आप जरा जाकर देखिए, इनके चेहरे देखिए, ये लोग खुद को एक्सपोज कर रहे हैं। फैसले तक हम इंतजार कर लेते हैं, फैसले पर तनकीद करेंगे जो भी फैसला आएगा। तो बहरहाल ये अब तक की डेवलपमेंट थी मखसूस नशिस्तों के केस में। अब आ जाते हैं इमरान खान के केसेस में। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने वीडियो के शुरू में इमरान खान से मुताल्लिक केसेस पे ये क्यों कहा था कि ये 2 बड़े और आखिरी मुकदमात है। देखिए, इस वक्त इमरान खान जिन मुकदमात में कैद है, एक तो तोशाखाना 3 का जो मुकदमा है, जो उसका ट्रायल अभी चल रहा है, उसके अलावा सजा जो है वो एक केस की बाकी है उनकी, वो है अलकादर ट्रस्ट केस 190 मिलियन पाउंड। उसमें बरियत की दरखास्त जस्टिस सरफराज डोगर, जो कि खुद एक ऑर्डर कर चुके हैं, उस पर अमल दरामद नहीं कर रहे। 2 मरतबा वादा किया, मुकर गए। 2 हफ्ते से केसेस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहे। नोटिस किए हुए हैं उस केस में, लेकिन नहीं, मजाल नहीं, चूंकि वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट फतह हुई, वो आए ही इसी काम के लिए थे कि जो कहीं और से आर्डर आएगा वही करेंगे। तो पीटीआई इस मामले में बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा कर रही है। गुज़श्ता बुध के रोज़ भी वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पहुंचे थे और आज के रोज़ भी वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट पहुंचे। अली अमीन गंडापुर पहुंचे, अलीमा खान पहुंची, जुनैद अकबर और दीगर तमाम जो उनके कायदीन हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, वो वहाँ पर पहुँचे। अलीमा खान साहिबा ने, अच्छा, उनकी आज चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई है और वो ये दावा कर रहे हैं, लतीफ़ खोसा साहब और बैरिस्टर गौहर साहब, कि हमें चीफ जस्टिस ने कहा है, यानी कि कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जो कि मुसल्लत किए गए थे, कब्जा किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उन्होंने कहा कि जी 5, गालबन ये मई का महीना है तो जून आ रही है, 5 जून को ये केस समाअत के लिए मुकर्रर होगा। अब 6 और 7 को तो ईद की तातीलात हैं। 5 जून जब हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में देखा तो डिवीजन बेंच ने मुकदमा सुनना है और वो डिवीजन बेंच का आखिरी दिन है। उस रोज़ सज़ा मुअत्तल तो किसी सूरत नहीं होगी। नोटिस जारी किए गए हैं, नैब ने आके जवाब देना है। नैब आके कहे कि हमें तैयारी के लिए वक्त चाहिए। नैब आके कहे कि हमारे जो वकील या प्रोसिक्यूटर हैं वो तो हज पे गए हुए हैं, जैसे समीनुद्दीन खान साहब ने भी हज पे जाना है बहरहाल। और वो उस रोज़ मुझे कुछ बड़ा ब्रेक थ्रू नज़र नहीं आ रहा। तो ये जो दावे किए जा रहे थे कुछ सहाफ़ियों की जानिब से, बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से भी, ईद से कबल इमरान खान की रिहाई से मुताल्लिक़ कोई खबर आ सकती है, मुझे ऐसा नहीं लग रहा। बहरहाल तारीख लेने का दावा ज़रूर किया गया, देखते हैं कि उस रोज़ समाअत होती है या नहीं। इस मौके पर अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उन्होंने भी कोई गुफ्तगू की है और अलीमा खान साहिबा जो हैं उन्होंने भी कुछ गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा क्या है वो सबसे पहले मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने जनाब कहा ये इस सारे मामले में जब वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर थे तो अलीमा खान साहिबा ने कहा कि आपको हमारे भाई से क्या चाहिए, बताएं, वो क्या चीज़ छोड़ दे तो आप इसे रिहा कर देंगे।
آپ پیچھے نہ بیٹھیں، آئیں میز پر ہمارے ساتھ بیٹھیں۔ پھر انہوں نے مزید کہا کہ دھمکیاں آتی ہیں کہ عمران خان کو اندر ختم کر دیا جائے گا اور آپ کی یعنی علیمہ خان اور ان کی بہنوں کی گاڑی الٹ دی جائے گی۔ ہم نہیں ڈر رہے، آپ ہم سے نہ ڈریں، آپ کو ہمارے بھائی سے کیا چاہیے، جو بھی آپ کے مطالبات ہیں آپ ہمارے ساتھ میز پہ بیٹھیں، آپ ججز اور ارکان پارلیمنٹ کو مت ڈرائیں۔ بیرسٹر گور صاحب نے اس موقع پر کہا کہ عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کی سزا میں معطلی کی درخواست کاز لسٹ میں آ گئی ہے، امید ہے 5 جون کو سنا دی جائے گی۔ کاز لسٹ میں آ نہیں گئی یعنی یقین دہانی کرائی گئی ہوگی کہ کاز لسٹ میں ڈال دی جائے گی۔ جب کاز لسٹ میں آ گئی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ حتمی طور پر سماعت کے لیے مقرر ہے۔ تو بہرحال یہ سب کچھ ہوا اور یہ آج کے روز ڈیولپمنٹ تھی۔ اب یہ آخری مقدمہ ہے جس میں عمران خان کو سزا ہوئی ہے۔ توشہ خانہ 3 کا بھی ٹرائل جاری ہے۔ دوسرے جو گرفتاری عمران خان کے جن مقدمات میں ڈالی گئی تھی وہ 9 مئی سے متعلق مقدمات تھے۔ 9 مئی کے 8 مقدمات میں لاہور ہائی کورٹ آلریڈی بیل دے چکی ہے۔ وہ بیل انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کی، جیسے ہاشم کاکڑ کی سربراہی میں سماعت ہوئی تھی اور اس سماعت میں پنجاب کی پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کی استدعا مسترد کر دی گئی تھی۔ مزید 8 کیسز ہیں 9 مئی سے متعلق، اس میں عمران خان صاحب کی سزا نہیں کیا، وہ اس وقت جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں، یعنی وہ ضمانتیں ان کی ہونی ہیں۔ تو لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس شہباز رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ یہ بینچ پہلے ٹوٹا بھی، سماعتیں پروسیکیوشن وقت لیتی رہی، جان بوجھ کر ٹالا جاتا رہا۔ اب آج یہ ہوا ہے، اب یہی مقدمہ تھا کہ ATC عدالت نے انہی مقدمات میں جب ٹرائل چل رہا ہے تو کہا ہے کہ عمران خان کا پولی گرافک، وائس میچنگ اور جو دیگر ٹیسٹز ہیں وہ کروائے جائیں۔ عمران خان صاحب وہ نہیں کروانا چاہ رہے۔ اس بنیاد پر لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ سماعت ملتوی کر رہی ہے، یعنی یہ ایک نیا پریسیڈنٹ طے ہو رہا ہے کہ یہ جو ٹیسٹ کروانے ہیں یہ تفتیش کا حصہ ہیں، ان کا ضمانتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ خان نے فرما دیا، سہولت کاری ایگزیکٹو کی مکمل کر دی کہ آپ جا کر 4 ماہ کے اندر ٹرائل کیجئے اور سزا سنا دیجئے۔ تو پھر یہ لاہور ہائی کورٹ کس نکات پر کہ ٹیسٹ نہیں ہوئے، پروسیکیوشن وقت مانگتی ہے وقت دے دیتی ہے۔ گزشتہ سماعت میں بھی ایسا ہوا تھا، اس بار ایسا ہوا ہے کہ اس ایک نقطے پر سماعت جو ہے وہ مکمل ہوئی اور فیصلہ محفوظ ہوا کہ کیا ضمانتوں کے معاملے پر یہ پولی گرافک ٹیسٹ، یہ وائس میچنگ ٹیسٹ یہ ضروری ہیں یا نہیں۔ یہ ضمانتوں کے معاملے کے اوپر سماعت آگے مزید میرٹس پہ بڑھنی ہے۔ اب خدا جانے یہ فیصلہ بھی کب سنایا جانا ہے۔ عید کی تعطیلات ہیں، عید کی تعطیلات کے بعد موسم گرما کی تعطیلات آ رہی ہیں، تو ایسے میں عمران خان صاحب کے اڈیالہ جیل سے سٹیٹمنٹ بھی ایک مرتبہ پھر سخت ایک مرتبہ پھر کیا کہیے کہ وہ تو کبھی انہوں نے اپنے سٹانس میں نرمی لائی نہیں ہے، وہ آج بھی اپنے اسی موقف پر قائم ہیں۔ تو یہ بہرحال اب تک کی ڈیولپمنٹ تھی، سپریم کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاہور ہائی کورٹ میں۔ مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم کے توسط سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔